guys, this is Sabah Marwoub and welcome back to this amazing end-to-end e-commerce program created by MQM पाकिस्तान। आज की हमारी इस वीडियो का मकसद है कि आपको सोशल मीडिया मार्केटिंग की बहुत अहम कड़ी ईमेल मार्केटिंग के बारे में आगाही दी जाए और इसकी अहमियत के बारे में बताया जाए, और ये भी बताया जाए कि आजकल के दौर में ई कॉमर्स बिजनेसेस ईमेल मार्केटिंग के थ्रू अपनी प्रोडक्ट्स को प्रमोट करना क्यों पसंद करते हैं। आजकल के दौर में जैसा कि आपको मालूम है कि दुनिया एक ग्लोबल विलेज बन चुकी है, और ख़ास तौर पे 2019 के पेंडेमिक के बाद बहुत सारे बिजनेसेस ने प्रेफर किया कि वो अपने बिजनेसेस को ऑनलाइन शिफ्ट कर लें ताकि लोगों की नीड्स को कैटर कर सकें। दिन ब दिन लोगों में ऑनलाइन शॉपिंग का रुझान बढ़ता जा रहा है, जिसमें पाकिस्तान का नंबर 53rd पर आता है। अब जहां ऑनलाइन बिजनेसेस और शॉपिफाई स्टोर्स की तादाद बढ़ती जा रही है, वहां हर बिज़नेस ये चाहता है कि अपनी प्रोडक्ट ज़्यादा से ज़्यादा अपने कस्टमर्स तक पहुंचाए और उनको प्रमोट करे, और इसीलिए ईमेल मार्केटिंग का सहारा लिया जाता है। अब जब हम इतनी देर से ईमेल मार्केटिंग का तज़किरा कर ही रहे हैं, तो अब वक्त हुआ चाहता है कि हम ईमेल मार्केटिंग के बारे में जानें। व्हाट इज़ ईमेल मार्केटिंग? जैसा कि नाम से ही ज़ाहिर है, ईमेल मार्केटिंग एक ज़रिया है जिससे ईमेल्स के थ्रू आप अपनी प्रोडक्ट्स और अपनी सर्विसेज अपने मनपसंद कस्टमर्स के सामने लेके आ सकते हैं। आजकल के दौर में ई कॉमर्स स्टोर्स और शॉपिफाई स्टोर्स बआसानी इसके साथ अपनी प्रोडक्ट्स को प्रमोट कर सकते हैं और अपने शॉपिफाई स्टोर्स को अपने कस्टमर्स की नज़रों के सामने लेके आ सकते हैं। ईमेल मार्केटिंग की इम्पोर्टेंस इतनी ज़्यादा है कि ये कम पैसों में अपनी प्रोडक्ट्स को प्रमोट करने के लिए यूज़ होता है। ये ना सिर्फ सबसे चीपेस्ट वे ऑफ मार्केटिंग है, बल्कि हाईएस्ट ROI भी गेन होता है। उसके साथ साथ आप अपनी शॉपिफाई स्टोर्स और ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स पे ट्रैफिक भी इंक्रीज़ कर सकते हैं। यहाँ पे एक बात वाज़ेह रहे कि ईमेल मार्केटिंग से बेहतर नतीजे हासिल करने के लिए आपकी ट्रैफिक ऑर्गेनिक होनी चाहिए। ऑर्गेनिक ट्रैफिक से मुराद वो ऑडियंस या वो अफराद हैं जो डायरेक्टली आपके शॉपिफाई स्टोर या ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पर आते हैं और आपकी प्रोडक्ट्स को ब्राउज़ करते हैं। ये अफराद अपनी मर्ज़ी या अपनी विलिंगनेस से आपके शॉपिफाई स्टोर पर साइन अप फॉर्म के थ्रू अपना ईमेल एड्रेस छोड़ जाते हैं ताकि लेटेस्ट न्यूज़ और प्रोडक्ट से बाखबर रह सकें। ईमेल मार्केटिंग की 3 टाइप्स हैं। बिज़नेस टू कस्टमर, जिसको आम ज़बान में B2C कहा जाता है। इस मॉडल में आप अपना प्रोडक्ट डायरेक्टली कस्टमर की नज़रों के सामने लेके आते हैं बग़ैर किसी मिडल मैन के। दूसरी किस्म है B2B या बिज़नेस टू बिज़नेस। इस मॉडल में बिल्कुल ही अलग स्किल सेट चाहिए होता है जो कि हम किसी और दिन के लिए रखते हैं। तीसरी किस्म, और जो बहुत ही अनएथिकल मानी जाती है, वो है बल्क ईमेलिंग। बल्क ईमेलिंग में हज़ारों या लाखों अफराद को बैक वक्त बहुत सारी ईमेल सेंड कर दी जाती हैं, लेकिन ये ईमेल एड्रेसेस उनकी मर्ज़ी के बगैर या तो इंटरनेट से स्क्रैप किए जाते हैं या फिर किसी इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर से ये इंटरनेट एड्रेसेस ख़रीदे जाते हैं, जो कि अनएथिकल प्रैक्टिस है और हम इसको फॉलो नहीं करते। इस वीडियो में हमारा ज़्यादातर फोकस B2C यानी बिज़नेस टू कंज्यूमर मॉडल पर रहेगा। हर बिज़नेस मॉडल की स्पेसिफिक स्ट्रेटजी या टारगेट्स हासिल करने के लिए डिफरेंट टूल्स इस्तेमाल किए जाते हैं, जो कि ईज़िली किसी भी ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म या शॉपिफाई स्टोर से इंटीग्रेट किए जा सकते हैं। इन टूल्स में क्लेवियो, मेलचैम्प, मेलरलाइट, हबस्पॉट और बहुत से टूल्स हैं। इन्हीं टूल्स के थ्रू आप अपने ई कॉमर्स स्टोर पर साइन अप फॉर्म क्रिएट कर सकते हैं। जब कोई कस्टमर आपके शॉपिफाई स्टोर या ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पर आएगा, तो अपनी मर्ज़ी से वो इस साइन अप फॉर्म पे ईमेल एड्रेस डालकर आपकी प्रोडक्ट्स और लेटेस्ट न्यूज़ से बाखबर रह सकता है, और यूँ ईमेल मार्केटिंग की जर्नी शुरू होती है। आपके सामने कुछ एग्जांपल्स हैं जिसमें मुख्तलिफ स्ट्रेटजीज़ को यूज़ करते हुए कस्टमर की लॉयल्टी हासिल करने के लिए ये साइन अप फॉर्म्स बनाए गए हैं। कस्टमर साइकोलॉजी को जानते हुए आप बेहतर अंदाज में साइन अप फॉर्म क्रिएट कर सकते हैं। आफ्टर द साइन अप, जब एक कस्टमर अपना ईमेल आईडी दे देता है तो वो आपकी ईमेल लिस्ट में शामिल हो जाता है। अब इसके बाद 2 तरह की ऑप्शंस होती हैं, या ईमेल ऑटोमेशंस या कैंपेन्स। ऑटोमेशंस में आप ईमेल्स प्री डिफाइंड रूल्स और कंडीशंस पर अपने कस्टमर्स को भेज सकते हैं ताकि वो आपके ब्रांड से ज़्यादा अवेयर हो सकें। यहाँ पर वाज़ेह रहे कि हर ऑटोमेशन के अलग अलग मकासद हैं, जैसे कि वेलकम फ़्लो,
نام سے ہی ظاہر ہے کہ جب کوئی نیا کسٹمر آپ کی ای میل لسٹ میں ایڈ ہوئے گا تو آپ اپنے برانڈ کی اویئرنیس کے لیے اس کو ای میل سینڈ کریں گے، یا جو سائن اپ فارم میں آپ نے اس سے پرومس کیا ہے اس کو فلفل کریں گے تاکہ کسٹمر کی آپ کے برانڈ کے ساتھ لائلٹی بنی رہے۔ فار ایگزامپل، یہ ہمارے سامنے ایک شاپیفائی اسٹور کا ویلکم فلو ہے جس کے اندر پری ڈیفائنڈ سیٹ آف رولز اور کنڈیشنز کے آٹومیشنز کسٹمرز کو بھیجی جا رہی ہیں۔ جسٹ لائک ویلکم فلو، ہر فلو کے الگ الگ مقاصد ہیں۔ فار ایگزامپل، ابینڈنڈ کارٹ فلو۔ کارٹ ابینڈنمنٹ فلو میں آپ ان افراد کو آٹومیٹڈ ای میلز بھیجیں گے جنہوں نے اپنے کارٹ میں کوئی پروڈکٹ ڈالا اور پھر وہ بھول گئے۔ آپ ای میل کر کے ان کو ریمائنڈ کروائیں گے کہ وہ پروڈکٹ ابھی بھی آپ کے کارٹ میں موجود ہے اور اگر وہ لینا چاہیں تو اس کو ابھی بھی اویل کر سکتے ہیں۔ ابینڈنمنٹ کارٹ کے علاوہ اور بہت سے فلوز ہیں جو اپنے نام کی مناسبت سے اپنے مقاصد انجام دیتے ہیں۔ دوسری طرح کی ای میلز کو کیمپینز بولا جاتا ہے جو بیک وقت بہت سے کسٹمرز کو بھیجی جا سکتی ہیں۔ ان کیمپینز میں آپ نیشنل ڈیز یا اپنے پروڈکٹ کو پروموٹ کرنے کے لیے یا کوئی سیل کی اناؤنسمنٹ کرنے کے لیے اپنی کیمپین بھیج سکتے ہیں۔ اب جب کہ ای میلز پہ بات ہو ہی رہی ہے تو یہاں پہ بتاتے چلیں کہ ای میلز دو طرح کی ہوتی ہیں، ٹیکسٹ بیسڈ ای میلز اور گرافک بیسڈ ای میلز۔ نام سے ظاہر ہے ٹیکسٹ بیسڈ ای میل صرف لفظوں کے تھرو اپنے میسیجز اپنے کسٹمرز تک پہنچانے کا نام ہے۔ اس میں آپ کوئی پروڈکٹ لنکس نہیں لگاتے، کوئی پروڈکٹ امیجز نہیں لگاتے۔ ہاں، البتہ آپ اپنے ویب سائٹ اور اپنے شاپیفائی اسٹور کا لنک اس ای میل میں ضرور ڈالتے ہیں تاکہ اس کی پرفارمنس کو ٹریک کیا جا سکے۔ مثال کے طور پہ یہ ایک ٹیکسٹ بیسڈ ای میل ہے جس کے اندر کوئی بھی امیج یا پروڈکٹ لنک نہیں شو ہوا، بس یہاں پہ ایک بیک لنک دیا ہوا ہے جس کے تھرو ای میل پہ ٹریکنگ ہو سکے گی کہ کتنے افراد نے اوپن کیا، کتنوں نے کلک کیا اور چیز پرچیز کی۔ دوسری قسم کی ای میلز گرافک ای میلز ہیں، جیسا کہ ایگزامپل سے ظاہر ہے کہ اس کے اندر آپ کو کمپنی کا لوگو دکھایا گیا ہے اور ریویوز دکھائے گئے ہیں اور پروڈکٹ امیجز اور ان کی پرائسز بتائی گئی ہیں۔ یہاں پہ ہر چیز کے پیچھے ایک بیک لنک لگا ہوا ہے جس کے تھرو آپ شاپیفائی اسٹور پر جا سکتے ہیں۔ یہاں پہ ایک اور بات بتاتی چلوں کہ جب بھی آپ ای میل سینڈ کرنے لگیں تو پرسنلائزیشن کا بہت خیال رکھیں تاکہ پڑھنے والے کو اپنائیت کا احساس ہو۔ پرسنلائزیشن کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ ای میل پروموشن ٹیب یا اسپیم میں جانے کی بجائے ڈائریکٹ کسٹمر کے ان باکس میں لینڈ کرے۔ جب ان باکس میں لینڈ کرے گی تو زیادہ چانسز ہوں گے کہ کسٹمر ای میلز کو اوپن کریں۔ سبجیکٹ لائن اور پریویو ٹیکسٹ are the first line of contact between your emails and the customer۔ کچھ پریکٹسز جو آپ کے سبجیکٹ لائن گیم کو اسٹرانگ کر سکتی ہیں وہ یہ ہیں کہ آپ اپنی سبجیکٹ لائن کو شارٹ رکھیے، میکسیمم 50 کریکٹرز۔ اپنی سبجیکٹ لائن میں ایموجیز کو ایڈ کیجئے، پرسنلائزیشن یا فرسٹ نیم ایڈ کیجئے۔ اب وقت ہے ای میل مارکیٹنگ کے جوس کو ڈسکس کرنے کا، جو کہ ہے سیگمنٹیشن اور لسٹ کلین اپ۔ اپنے کسٹمر کی سائیکالوجی کو جانتے ہوئے آپ اپنے کسٹمرز کی سیگمنٹیشن کر سکتے ہیں، چاہے وہ لوکیشن بیسڈ ہو، چاہے وہ جینڈر بیسڈ ہو، یا اس کے شاپنگ بیہیویئرس پر بھی یہ آپ سیگمنٹیشن کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد دوسری پریکٹس ہے فریکوینٹ لسٹ کلین اپ۔ اپنی لسٹ کو کلین اپ کرنے کے بعد آپ بہتر کلک ریٹس اور اوپن ریٹس حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ نہ صرف پیسے بچانے کا ذریعہ ہے بلکہ آپ کی ای میل مارکیٹنگ پریکٹس کو بھی ہیلدی بناتا ہے۔ جب ہم کسی ای میل مارکیٹنگ پلیٹ فارم کے تھرو ای میل سینڈ کرتے ہیں تو ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ وہ کتنے کسٹمرز نے وہ ریڈ کی یا کتنوں نے کلک کیا یا اس پہ کیا ری ایکشن تھا؟ تو اس سب کو ٹریک کرنے کے لیے ہم ای میل ٹریکنگ یوز کرتے ہیں۔ فار ایگزامپل، یہاں پہ آپ کو واضح ظاہر ہے کہ اوپن ریٹس اور کلک سے آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ کتنے افراد نے آپ کی پروڈکٹ کو بائی کیا ہے، اور اسی طرح سے پتہ چلتا ہے کہ کتنے لوگوں نے آپ کی ای میل کو اوپن کیا اور کلک کیا۔ اسی کو ای میل ٹریکنگ کہتے ہیں۔
ہوپفلی ای میل مارکیٹنگ کے اس کمپریہنسو اوور ویو سے آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ ای میل مارکیٹنگ کی ان ساری پریکٹسز کو فالو کر کے آپ ای میل مارکیٹنگ میں بہت اچھا کیریئر بنا سکتے ہیں۔ اس حوالے سے اگر آپ کی کوئی بھی کوئریز ہیں تو پلیز لیٹ اس نو ان دا کامنٹ سیکشن۔ اس کورس کے اینڈ پر آپ ہماری ویب سائٹ mqmconnect.org سے اپنے کورس کا سرٹیفکیٹ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔